आप सुबह उठकर सबसे पहला काम क्या करते हैं? आम तौर पर अक्सर लोग सुबह उठकर सबसे पहले अपना मोबाइल फोन चेक करते हैं। कुछ उठते साथ ही बेड टी के नाम पर चाय का कप पीते हैं और इसके बाद बाकी काम करते हैं। कुछ लोग बाथरूम में जाकर मुंह हाथ धोते या शॉवर लेते हैं और कुछ लोग सुबह जागकर भी बिस्तर पर लेटे रहते हैं। वो जाग तो जाते हैं लेकिन उनमें उठने की हिम्मत नहीं होती और काफी सारा वक्त बिस्तर पर लेटे लेटे गुजार कर फिर उठ जाते हैं। लेकिन दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो सुबह उठकर सबसे पहले अपना बेड ठीक करते हैं, तकिया दुरुस्त करते हैं, मोबाइल, किताबें और दूसरी चीजें अपनी अपनी जगहों पर रखते हैं और इसके बाद दूसरे कामों की तरफ बढ़ते हैं। आपके जहन में सवाल होगा कि ये तो एक आम सी बात है, लेकिन दर हकीकत ये आम सी बात नहीं है, बल्कि इसके पीछे पूरा एक फलसफा मौजूद है। 2014 में यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्सास ऑस्टिन के ग्रेजुएशन की इख्तितामी तकरीब थी और इस तकरीब में एक शख्स ने खिताब किया, लेकिन वो खिताब इस कदर शानदार था कि अब तक सोशल मीडिया पर उसको 17 मिलियन से ज्यादा लोग देख और सुन चुके हैं। ये अमेरिकन नेवी का साबका सेलर रिटायर एडमिरल विलियम मैक्रेवन था, जिसने बड़ी सख्त जिंदगी गुजारी थी। विलियम ने इस खिताब में अपनी प्रोफेशनल जिंदगी के बारे में कुछ ऐसी बेहतरीन टिप्स दी कि पूरा हाल तालियों से गूंज उठा। उनका ये खिताब जिसने भी सुना उसकी जिंदगी में कोई ना कोई बदलाव जरूर आया। 2017 में विलियम मैक्रेवन ने अपनी प्रोफेशनल जिंदगी के इन्हीं तजर्बात मेक योर बेड के नाम से एक शानदार किताब भी लिखी। इस किताब ने आते साथ ही तहलका मचा दिया और बहुत जल्द न्यूयॉर्क टाइम बेस्ट सेलर की फहरिस्त में शामिल हो गई। इस किताब में विलियम मैक्रेवन ने कुछ ऐसे उसूल बताए हैं जिनको अपनाकर इंसान जिंदगी में भरपूर तरक्की कर सकता है और अपनी मुश्किलात को हल कर सकता है। विलियम मैक्रेवन जिस वक्त नेवी में जेरे तरबियत था तो वो सुबह उठकर सबसे पहला काम ये करता कि अपनी बेड की चादर झाड़ता, फोम ठीक करके उस पर चादर बिछाता और तकिए से शिकने दूर करके सलीके के साथ रखता। ये काम वो इस कदर बेहतरीन अंदाज में करता कि चादर के ऊपर एक मामूली शिकन भी देखने को ना मिलती। इसकी बुनियादी वजह यह थी कि उसका इंस्ट्रक्टर रोज उसका बेड चेक करता और जिस रोज उसके बेड पर मामूली सी शिकन भी होती तो फिर विलियम की शामत आ जाती। बतौर सजा उसको साहिले समंदर पर भेज दिया जाता और उसको हुक्म होता कि पहले पानी में खुद को गीला करो और उसके बाद साहिल की रेत पर लोट पोट होकर अपना पूरा जिस्म रेत से भर दो। ये एक तकलीफ दे सजा थी जिससे बचने के लिए विलियम रोज अपना बेड मुकम्मल तौर पर ठीक करने की भरपूर कोशिश करता और फिर रफ्ता रफ्ता ये विलियम की पक्की आदत बन गई और इसी एक आदत की वजह से उसको शानदार तरक्कियां मिली। दरअसल सुबह उठकर जब इंसान सबसे पहले अपने बेड को दुरुस्त करता है तो उसके अंदर ये एहसास पैदा हो जाता है कि मैंने दिन का आगाज एक काम को बेहतरीन अंदाज में मुकम्मल करने से किया है। उसका हौसला बढ़ जाता है और उसके बाद पूरे दिन में जितने भी काम आने होते हैं, चाहे वो मुश्किल से मुश्किल ही क्यों ना हो, तो सुबह बेड ठीक करके मिलने वाले हौसले की बदौलत उन्हें बाखूबी इंजाम दे देता है। रोजाना ये काम करने से इंसान के अंदर डिसिप्लिन पैदा हो जाता है और फिर वो हर काम परफेक्ट तरीके से करने की कोशिश करता है। ये इस किताब का पहला सबक है कि रोज अपना बेड ठीक करके उठें ताकि आपके अंदर डिसिप्लिन और एहसास जिम्मेदारी पैदा हो और आप जिंदगी में आने वाले हर काम को बेहतरीन अंदाज में करें और यूं आप तरक्की करते जाएंगे। ट्रेनिंग के दौरान एक दफा ऐसा हुआ कि विलियम ने अपने उस दिन का टास्क पूरा कर लिया, लेकिन इसके बावजूद भी उसके इंस्ट्रक्टर ने उसको बतौर सजा साहिल पर जाकर अपने जिस्म पर रेत मलने का हुक्म दिया। विलियम उठा और चुपचाप जाकर हुक्म की तकमील की और फिर वापस आकर अपने इंस्ट्रक्टर के सामने पेश हुआ। इंस्ट्रक्टर ने पूछा, विलियम तुमने मुझसे पूछा नहीं कि तुम्हें ये सजा क्यों मिली? दरअसल मैं तुम्हें एक सबक सिखाना चाहता था। इस वक्त तुम्हारा कोई कसूर नहीं था, तुम सजा के मुस्तहिक नहीं थे, लेकिन फिर भी तुम्हें सजा मिल गई। दरअसल तुम्हें ये सिखाना मकसूद था कि जिंदगी हमेशा अच्छी नहीं होती। कभी कभार हमें ऐसी सजाओं और मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है जिसमें हमारा कोई कसूर नहीं होता, लेकिन उस वक्त ना ही गिला करना है और ना ही शिकायत,
بس چپ چاپ سزا کاٹنی ہے اور پھر اس لمحے کو فراموش کر کے آگے بڑھنا ہے۔ یہ اس کتاب کا دوسرا سبق ہے کہ زندگی ہمیشہ اچھی نہیں ہوتی بلکہ کبھی کبھار تلخ بھی بن جاتی ہے اور انسان کو ایسا پٹختی ہے کہ اس کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں، لیکن اس وقت کسی سے الجھنا نہیں، شکوہ نہیں کرنا، اپنی منزل پر نگاہ رکھنی ہے اور چلتے رہنا ہے۔ امریکن نیوی کی ٹریننگ میں ایک مرحلہ ایسا بھی آتا ہے جس میں سیلر کو ہیل ویک میں ایک ہفتہ گزارنا پڑتا ہے۔ اس ایک ہفتے کے دورانیے میں انہیں بدترین حالات سے گزرنا پڑتا ہے، انہیں ٹارچر بھی کیا جاتا ہے، ان کا کھانا پینا اور سونا بھی بدنظمی کا شکار ہو جاتا ہے۔ اسی دوران ایک دن انہیں ایک مخصوص علاقے میں جانے کا آرڈر ملتا ہے۔ اس علاقے میں ہر طرف گیلی مٹی ہوتی ہے جس پر کوئی بھی کھڑا نہیں رہ سکتا بلکہ گھٹنوں تک اس گیلی مٹی میں دھنس جاتا ہے۔ سیلرز کو کہا جاتا ہے تم نے پورا دن یہاں کھیلنا ہے۔ سارا دن کھیل کھیل کر جب وہ تھک ہار جاتے ہیں تو اس وقت سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے اور موسم کی ٹھنڈک بھی بڑھ رہی ہوتی ہے۔ سارے سیلرز تھکاوٹ، بھوک، پیاس اور سردی سے نڈھال پڑے ہوتے ہیں کہ ایسے میں ایک انسٹرکٹر انہیں ذہنی طور پر بریک ڈاؤن کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ وہ ان کے سامنے آ کر کہتا ہے تمہیں ابھی اس وقت اس مصیبت سے نجات مل سکتی ہے، تمہیں آگ کے گرد بٹھا لیا جائے گا اور کھانے کو گرم گرم سوپ بھی مل جائے گا، بس ایک شرط ہے، تم میں سے 5 آدمیوں نے ہمت ہار جانی ہے اور اعلان کر لینا ہے کہ ہم ہار گئے۔ جب ولیم ان کے چہرے جذبات سے چمک رہے تھے اور وہ مکمل جوش کے ساتھ اس عمل میں اس حد تک مصروف ہو گئے کہ انسٹرکٹر کے چلانے کے باوجود بھی وہ خاموش نہ ہوئے اور مسلسل گاتے رہے۔ اس گانے کی وجہ سے سب کے چہروں پر چھائی تھکاوٹ، اداسی اور مایوسی ختم ہو گئی اور وہ تازہ دم ہو گئے۔ یہ اس کتاب کا تیسرا سبق ہے کہ مشکل وقت میں جب سب لوگوں کا حوصلہ مان پڑ چکا ہو اور وہ ہمت ہار چکے ہوں تو ایسے میں ایک انسان کی ہمت اور امید باقی سب میں بھی امید کا دیا روشن کر سکتی ہے۔ جس دن ولیم مکریون کی نیوی میں ٹریننگ شروع ہوئی اس کے بیچ فیلو کی تعداد 150 تھی۔ اس کے انسٹرکٹر نے ان کے امیدوں کو توڑتے ہوئے کہا میں تمہیں بھرپور مشقت میں رکھوں گا، تمہیں ٹارچر کروں گا، تمہیں اس قدر آزمائش میں ڈالوں گا کہ تم ساری زندگی اس مرحلے کو یاد رکھو گے۔ اس لیے اس دوران اگر تم میں سے کوئی اس پرمشقت مرحلے سے بھاگنا چاہے تو وہ سامنے لگی بیل 3 بار بجا سکتا ہے، اس کو آزادی مل جائے گی، وہ یہاں سے چلا جائے گا اور گھر میں ایک پرسکون زندگی گزار سکے گا۔ لیکن یہ بات یاد رکھنا کہ اگر تم نے ہار مان لی اور اپنے حوصلے کو توڑ دیا تو یہ ایک پچھتاوا بن جائے گا جو ساری زندگی تمہارا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ ٹریننگ کے اختتام پر 150 میں سے صرف 33 لوگ باقی بچے تھے۔ یہ اس کتاب کا چوتھا سبق ہے کہ زندگی میں چاہے جیسے بھی حالات پیش آئیں کبھی ہار نہیں ماننی، اپنے جذبے کو تازہ رکھنا ہے تو پھر تمہیں ایسا حوصلہ مل جائے گا جس کی بدولت ان سارے حالات کو برداشت کر سکو گے۔ ولیم مکریون نے بھی ہار نہیں مانی۔ ایک سخت ترین ٹریننگ کے بعد وہ ایک قابل سیلر بنا اور پھر ایک شاندار کریئر اس کا منتظر تھا۔ وہ ترقی کرتے کرتے ایڈمرل کے عہدے تک پہنچ گیا۔ یہی وجہ تھی کہ آج وہ دنیا کے لیے ایک مثال بن چکا ہے اور لوگ اس کے تجربات سے استفادہ کر کے اپنی زندگیوں کو سنوار رہے ہیں۔ دوستوں، یہ تمام معلومات ولیم مکریون کی کتاب میک یور بیڈ سے لی گئی ہیں، تو سیکھتے رہیے انفوٹیویشن کے ساتھ کامیاب مصنفین کے فلسفے اور تصورات۔